हमें तो पिछली दफा कहा गया था कि इससे जब तक ये क्या नाम है इसका, आसिम मुनीर को नोटिफिकेशन नहीं होती तो वो आपको मुलाकात नहीं करने देंगे। मुझे ये भी नहीं समझ आई उसका क्या आपको ये कहा गया था कि जब तक किसी ने आके कहा था कि नहीं जी आपको इजाजत नहीं मिलेगी जब तक इसकी नोटिफिकेशन नहीं होती। क्यों है, एक मेरी बहन मिल ले, चले एक को जाने दें ताकि हम देख लें कि इमरान खान ठीक है, बस हमारी इतनी मुलाकात करवा दें ताकि हम देख लें कि वो ठीक है, सेहतमंद है। क्योंकि इन लोगों पे हमारा एतबार थोड़े है, ये आसिम मुनीर पे एतबार है हमारा, ये मरियम नवाज पे एतबार है हमारा। तो हमें एक दफा मुलाकात करवा दें ताकि हम तसल्ली कर लें कि वो ठीक है। मैं अडयाला जेल के बाहर मौजूद हूँ और इस टाइम यहाँ अडयाला जेल के बाहर अली महान की जानब से धरना दे दिया गया है। पीछे पंजाब पुलिस मौजूद है। अली महान साहिबा, आज 26 नवंबर को भी तकरीबन एक साल होने वाला है। आज से एक साल कबल लाखों लोग निकले थे खान की लड़ाई के लिए, हकीकी आजादी का नारा लेकर। उसको भी एक साल उस सानहे को मुकम्मल हो गया। क्या कहेंगे आप उस हवाले से? क्या कहना है कि उस दिन लोगों को इन्होंने स्नाइपर राइफल से काफी लोगों को शहीद किया था। तो पाकिस्तान के हालात मजीद बदतर होते जाएंगे, इससे बेहतर तो नहीं होंगे। जब आप जुल्म को चलने देंगे और उसके खिलाफ नहीं खड़े होंगे तो जुल्म बढ़ता जाएगा। और इंशाल्लाह पाकिस्तानी जवान अपने मुस्तकबिल के लिए, इंशाल्लाह आज़ादी के लिए, जो इमरान खान ने कहा है कि हकीकी आज़ादी के लिए ज़रूर खड़े होंगे। और अब पाकिस्तान को आज़ाद हमारी नौजवान बच्चे करेंगे, क्योंकि इस वक्त आप सारों को पता है जो ये सपोर्ट भी करते थे और बताते थे कि नहीं थोड़ा बहुत ठीक है, थोड़ा बहुत खैर है, हाँ, उन्होंने भी एतराफ़ कर लिए कि जब 27वीं तरमीम आई है वो आपके दीन के खिलाफ है, हमारे पूरे जो दुनिया में प्रिंसिपल है डेमोक्रेसी का उसके भी खिलाफ है। तो आपने देख लिया इस वक्त कि आप जब अपने आप को इम्यूनिटी दे देते हैं कि 4-5 लोग अपने आप को इम्यूनिटी दे देते हैं, कल और भी दे देंगे, कल 50 और लोग खड़े हो जाएंगे, हमें भी इम्यूनिटी, हम कानून के ऊपर चले जाएंगे। ये आपके दीन के खिलाफ है और हम ये चीजें नहीं चलेंगी, ये जुल्म नहीं चलेगा। क्या होगा? अदलिया मफलूज नजर आती है, अवाम बाहर निकलती है, गोली चला दी जाती है, कैसे आप क्या देखते हैं, कैसे हान की रहाई हो? 24 करोड़ लोग हैं, इंशाल्लाह अपनी आज़ादी ले लेंगे। थोड़े से लोग हैं जो जुल्म कर रहे हैं, इंशाल्लाह हमारी जवान नस्ल है, 55% लोग जवान हैं इस मुल्क में, उनको एक तारीख मुस्तकबिल नजर आ रहा है। आप क्या ख्याल है वो बैठे रहेंगे और कहेंगे हमारे ऊपर जुल्म करो, बेरोजगारी दो, तो ये और चोरी डाका जो इस वक्त चल रहा है, लूट मार करो, हमें गुर्बत के अंदर छोड़ जाओ, नहीं होगा, ये चलेगा नहीं। जैसे इमरान खान, क्या हमारे हजरत अली का कौल है, जुल्म का निजाम नहीं चलेगा, कुफर का निजाम चल जाएगा, जुल्म का नहीं चलेगा। लास्ट टाइम हमने देखा कि नूरीन आपा के साथ जो किया गया और वो बड़ा एक दर्दनाक मंजर था। आज यहाँ वर्कर्स तो आपके साथ खड़े हो गए हैं, लेकिन आपको फिर भी आगे नहीं जाने दिया गया। मुतालबा तो आपको मुलाकात का होता है। देखिए कोई बात नहीं, जब मेरी बहन, हम तो आपको पता है थोड़े इतने लोग भी नहीं थे, हम यहाँ पे फुटपाथ पे बैठे हुए थे, इन्होंने खास खवातीन बुलवाई, एक का नाम है गुलनाज, हाँ गुलनाज जो SHO आई थी। और मुझे बड़ा दुख जो ज्यादा ये हुआ कि ये ऐसी औरतें लेकर आए हुए हैं जो सर्विस में डाली हैं, जो औरतों के नाम के ऊपर, मैं कहूँगी औरतों की, हमारी जात पे, पाकिस्तानी औरत के मुआशरे, ना हमारा मुआशरा इजाजत देता है, हमारा ना दीन देता है, इन्होंने गुल्लू बटनियां इंट्रोड्यूस कर दी हैं। बड़ा दुख हुआ, क्योंकि जिस दिन आज ये औरतें जो कर रही थी वो औरतों ने किया। वो SHO खड़ी थी, वो उनको कह रही थी इनको घसीटो, वो उनको कह रही थी SHO, ये जो गुल्लू बटनी है गुलनाज, ये कह रही थी इनको उठा के फेंको वैन के अंदर, आपको थके दो, हाँ, ये ऑर्डर दे रही थी, ये SHO ऑर्डर दे रही थी कि इनको उठा के फेंको, थके दे के फेंकना। और
میری بہن کو گھسیٹنے کا وہ ساتھ کھڑی ہو کے آرڈر دے رہی تھی. تو جب مریم نواز اس قسم کی گلو بٹنیاں کرے گی, شرم مریم نواز کو بھی آنی چاہیے, شرم ان عورتوں کو آنی چاہیے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں, ہمارے معاشرے کے خلاف ہے, ہمارے دین کے خلاف ہے جو ان عورتوں نے کیا ہے. نہ ہماری عورتیں جو نوکری کرنے نکلتی ہیں ان کا یہ کام بنتا ہے, کیونکہ یہ اور خواتین کے لیے توہین ہے. جو کام کرنے نکلتی ہیں, دیکھیں جب خواتین گھر سے نکلی ہیں ان کو ایک طریقے اور سلیقے سے نکلنا چاہیے, نوکری پیشہ جب ہیں. انہوں نے جب مریم نواز آپ کی چیف منسٹر ہوگی تو وہ یہی سکھائے گی نا, ان کو شاباش ملے گی, ان کو ترقیاں دے پرومس کی ہوں گی کہ تم بدماشی کرو ہم تمہیں ترقی دیں گے. عورتوں سے مجھے یہ امید نہیں تھی اور مجھے بڑا افسوس ہوا ہے. کیوں اچانک ملاقات روک دی جاتی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا فیلڈ مارشل کی مدت میں اضافہ ہوا ہے, اس وجہ سے روکی گئی ہے؟ خان صاحب کو کوئی بیان آ جائے گا, یا 26 نومبر کا پہ خان صاحب کو کوئی بیان آ جائے گا, اس وجہ سے روکی گئی ہے؟ وجہ کیا ہے؟ ہمیں کیا پتا کیا وجہ, جب ان کا دل کرتا ہے روک دیتے ہیں. 1.5-2 مہینے سے روکی ہوئی ہے, ہمیں کیا پتا کیوں روک دیتے ہیں. ہمیں تو پچھلی دفعہ کہا گیا تھا کہ اس سے جب تک یہ کیا نام ہے اس کا, عاصم منیر کو نوٹیفیکیشن نہیں ہوتی تو وہ آپ کو ملاقات نہیں کرنے دیں گے. مجھے یہ بھی نہیں سمجھ آئی اس کا کیا. آپ کو یہ کہا گیا تھا کہ جب تک کسی نے آگے کہا تھا کہ نہیں جی آپ کو اجازت نہیں ملے گی جب تک اس کی نوٹیفیکیشن نہیں ہوتی. تو خان صاحب کو مکمل آئسولیٹ کر دیا گیا ہے, کیا ہوگا؟ آئسولیٹ کر دیا گیا, ہمیں کیا پتا کیوں ڈرتے ہیں اس سے, اور کیا ہے. اپنے آپ کو حالانکہ انہوں نے وہ دے دیا ہے, امیونٹی دے دیا ہے, یہ لا کے اوپر چلے گئے ہیں. اب تو ان کو نہیں ڈرنا چاہیے. اب تو عمران خان جو مرضی کہہ دے, یہ تو امیونٹی ہے ان کو, نہ ان کو ڈرنا نہیں چاہیے. اب تو آج بھی رات 12 تک بیٹھی رہیں گی کیونکہ ٹائم تو ختم ہونے 12 بجے تک نہیں ہم بیٹھے تھے, ہم بیٹھنے رہنا تھا ہم نے. اگر یہ ہمیں جو اس لیے مارا تھا انہوں نے خواتین کو, مردوں کو بھی مارا تھا, اور بین جیل والی وہ بھر دی تھی کیونکہ ہمیں بیٹھنے نہیں دے رہے تھے. بیٹھے رہیں گے, بالکل بیٹھے رہیں, یا اجازت دے دیں. بھئی میں تو یہی سوال کرنا چاہتی ہوں کہ ڈرتے کیوں ہیں. ایک میری بہن مل لے, چلیں ایک کو جانے دیں تاکہ ہم دیکھ لیں کہ عمران خان ٹھیک ہیں. بس ہماری اتنی ملاقات کروا دیں تاکہ ہم دیکھ لیں کہ وہ ٹھیک ہیں, صحت مند ہے. کیونکہ ان لوگوں پہ ہمارا اعتبار تھوڑے ہے. یہ عاصم منیر پہ اعتبار ہے ہمارا, یہ مریم نواز پہ اعتبار ہے ہمارا. تو ہمیں ایک دفعہ ملاقات کروا دیں تاکہ ہم تسلی کر لیں کہ وہ ٹھیک ہے. بہت شکریہ جی. سو ابھی آپ نے دیکھا جی, علیمہ خان صاحبہ سے بات کی, نورین خانم نیازی, اور یہاں ہزاروں ورکرز موجود ہیں. سو یہ اس ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر کا منظر ہے. خان صاحب کی بہنیں, ان کے ساتھ خواتین موجود ہیں, ہزاروں ورکرز موجود ہیں, اور آج یہاں دھرنا دے دیا گیا ہے. اور علیمہ خان صاحبہ کا کہنا ہے کہ آج ہم ملاقات کر کے جائیں گے, ادروائز یہاں سے ہم نہیں جائیں گے. باقی جو منظر ہوگا آپ کو دیتے رہیں گے. دعا میں رکھیں. اللہ حافظ.